वेलकम बैक नाजरीन। और ब्रेक पे जाने से पहले जी बात कर रहे थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, अब ज्वाइन कर रहे हैं सिद्दीकुल फारूक साहब मुस्लिम लीग नून से। सिद्दीकुल फारूक साहब, आपको आवाज आ रही है मेरी? सिद्दीकुल सिद्दीकुल फारूक साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? बिल्कुल आ रही है। अच्छा, सिद्दीकुल फारूक साहब, नए आर्मी चीफ की तैनाती हो जाती है, सारी सेलिंग स्मूथली हो गई है अब तक। अब हुकूमत का भी हुकूमत को भी चाहिए कि अब क्या उसका लाएमल होगा आगे के लिए, क्योंकि खान साहब 26 तारीख को एक सरप्राइज देने की बात कर रहे थे और वो आ भी रहे हैं लॉन्ग मार्च को लेके। पीटीआई को रैली की मशरूत इजाजत जो है वो दी गई है, ग्राउंड में हेलीकॉप्टर लैंड करने की इजाजत नहीं मिली, लेकिन जीएचक्यू कहता है कि इमरान खान के हेलीकॉप्टर की परेड ग्राउंड में लैंडिंग पर कोई एतराज नहीं है। अब क्या इस सारे मामले के बाद क्या सवाल ये है कि अब हुकूमत भी कोई बड़ापन दिखाएगी? और अब चूंकि हुकूमत काफी दिन से ये बात कर रही थी, ये एतराजात उठा रही थी कि जी खान साहब जो है वो हडल्स क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं, या वो ऐसा माहौल बना रहे थे कि तैनाती पर कोई ना कोई जो है वो ऑब्स्टिकल्स या हडल्स क्रिएट होते, लेकिन अब वो चूंकि स्मूथ सेलिंग हो गई है अपेरेंटली, तो क्या अब इसके बाद आप लोग हुकूमत की तरफ से बड़ापन दिखाया जाएगा? इलेक्शन का जो मामला है कराने का कंडक्ट, उसके ऊपर कोई तवज्जो दी जाएगी कि जी वो किस तरह से हो, और क्या डायलॉग होंगे ऑपोजिशन के साथ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। बहुत ही गर्द उड़ाई इमरान खान ने इंतहाई सीरियस मसले पे, यानी आपके आर्म्ड फोर्सेस जिनका दिफा से ताल्लुक है, और जिस तरह पाकिस्तान के बॉर्डर्स दो तरफ मशरकी मगरबी इनकी सूरत हाल है, उसमें जिस तरह उन्होंने गंद डाला, अल्हम्दुलिल्लाह के उससे हम निकल आए बखैर खूबी। अब आप कहती हैं कि बड़ापन हम दिखाएं। शहबाज शरीफ साहब ने 10 अप्रैल को हल्फ उठाया था, और हल्फ उठाते ही मीडिया के सामने उन्होंने कहा था ग्रैंड डायलॉग हम चाहते हैं, माशी मिसाक हम चाहते हैं, और इसके लिए हमारे दरवाजे भी खुले हैं। इमरान खान ने उसी वक्त उसको मुस्तरद कर दिया था। अब बात इलेक्शन की, यानी इमरान खान अगर चाहें कि उनकी मर्जी चले, वो डिक्टेशन दे, ये तो हमें कबूल ही नहीं है। हमें आइन जो इख्तियार देता है, 45 महीने इमरान खान ने हुकूमत की पाकिस्तान में, और अदम एतमाद से हमने इन्हें हटाया। उस वक्त इस अदम एतमाद पे इन्होंने कहा अमेरिका ने साजिश की है, फलां ने ये किया है। तो अब आप कहते हैं कि नहीं, अमेरिका ने साजिश नहीं की। उस वक्त कहा मैं रूस गया तो अमेरिका सुपर ताकत नहीं है, अल्लाह ताला की ज़ात सुपर ताकत है, हम कोई गुलाम हैं। अब कहते हैं कि जनाब रूस जाना मेरी गलती थी और अमेरिका सुपर ताकत है। ये 5 दिन पहले जर्मन टीवी को इंटरव्यू देते हुए उन्होंने कहा। तो अब उनका वो सारा बयानिया जो उन्होंने झूठा घड़ा था बयानिया, और यही बात आर्मी चीफ ने कल अपने अलविदाई खिताब में भी कहा कि झूठा बयानिया घड़ा, वो उससे पीछे हटे हैं। तो अपने इस झूठे मुतालबे से उन्हें पीछे हटना चाहिए। बैठना चाहते हैं सिद्दीकुल फारूक साहब, इफ यू अलाउ मी से, सो उन्होंने सिर्फ उनके बयानी को नहीं, उन्होंने ये भी कहा कि जब उनकी हुकूमत आई तो किस तरह सेलेक्टेड कहा गया, और पाक फौज को उस वक्त भी ये बताया गया कि जीआरटी सिस्टम बैठ गया तो उनकी वजह से बैठ गया या क्या हुआ, और पूरा उस वक्त भी आप लोगों ने ये नारा लगाया। तो उन्होंने दोनों तरफ की बात की थी जी, दोनों तरफ। दूसरी तरफ की जो बात की है, मैं इस वक्त चूंकि माहौल बेहतर हो गया है, मैं ज्यादा बात तो नहीं करूंगा, लेकिन उन्होंने ये कह के कि 70 साल जो है वो फौज ने सियासत में मुदाखलत की, हमारे उस मुतालबे की, हमारी उस बात की तस्दीक कर दी है। जरूरी नहीं है कि इस वक्त उनकी हर बात जो है उस पर हम तबसरा करें, तनकीद करें और बताएं उन्हें कि ये देखें, ये देखें, ये देखें। लेकिन ये चूंकि बिल्कुल सामने की बात है, वो एक बात फिर हम आपसे कर लेंगे किसी प्रोग्राम में। लेकिन ये बात तो नहीं, ये उन्होंने यानी इसलिए कि खान साहब के भी नैरेटिव की अगर आप बात कर रहे हैं तो उन्होंने आप लोग के हवाले से भी बात की ना, कि मैंने ये आपने भी मैं उन पे एलिगेशंस लगाए। मैं ये बात कर रही हूँ, उन्होंने दोनों मैं तरफ रिदा, को, मैं ये दोनों सियासी तस्लीम करता ओपोनेंट्स को हूँ ले कि कहा है उन्होंने कि कहा। दोनों को अपनी नाकामी का एतराफ करना चाहिए या मान लेना चाहिए जब नाकामी हो, रादर देन इट के एस्टेब्लिशमेंट पर डालते रहे हर दफा। मैं फिर अर्ज करूंगा कि ये जी मौजू जो उन्होंने ये बात की है,
اس پہ بات ہو سکتی ہے، لیکن چونکہ یہ 2-4-5 دن ماحول ٹھیک ہی رہنا چاہیے، تقرریاں ہو گئی ہیں، انشاءاللہ مسائل ٹھیک ہوں گے، پھر آپ کے پروگرام میں بتاؤں گا اور حقائق سامنے رکھ کے بتاؤں گا کہ 2018 کے الیکشنوں کو کس طرح رد کیا گیا، کس طرح وہ RTS بیٹھا اور کیا بیٹھا، اور کہاں کہاں الیکشن روکے گئے، کس طرح سے لوگوں کو، پولنگ ایجنٹس کو باہر نکالا گیا۔ سیکٹری الیکشن کمیشن نے یہ کہا کہ 95% فارم 45 پر دستخط ہی نہیں ہے پولنگ ایجنٹس کے، تو یہ باتیں ہیں۔ میں یہ کہہ رہا تھا کہ عمران جی خان اگر یہ چاہیں کہ جناب ان کے مطالبہ مان کے یا ڈکٹیشن لے کے ہم انہیں الیکشن کی ڈیٹ دیں تو یہ ایسا نہیں ہوگا۔ 45 مہینے انہوں نے حکومت کی ہے، 15 مہینے جو باقی تھے اب تو کم رہ گئے ہیں، یہ ہمارا استحقاق ہے، ہم اس میں کر کے ملک کو ڈیفالٹ سے بچایا الحمدللہ۔ وہ جو انہوں نے چین، اپنا سعودی عرب، UAE، ترکی، ملائیشیا، ایران، امریکہ، یورپین یونین کے ساتھ تعلقات تباہ کر دیے تھے، پاکستان کو تنہا کر دیا تھا، اور ہمارے بارڈر پر ادھر دشمن انڈیا جو ہے وہ بیٹھا ہوا ہے۔ اس صورتحال کو ہم نے الحمدللہ 180 ڈگری واپس کر کے ٹھیک کر دیا ہے۔ سارے ناراض دوست جو ہیں وہ سب راضی ہو گئے ہیں۔ اور دوسری چیز یہ ہے کہ انہوں نے جو قرضے لیے 20,000 ارب روپے 3.5 سال میں، جبکہ ساری حکومتوں نے 72 سال میں 20,000 ارب قرضے لیے، تو ان قرضوں کی وجہ سے سی پیک بند کرنے کی وجہ سے اور جناب امپورٹس بند کرنے کی وجہ سے یہ جو ملک میں بے روزگاری کا طوفان، پھر ایگریکلچر انہوں نے برباد کر دی۔ یعنی ہم سے جب حکومتوں نے ملی تو چینی بھی وافر، گندم بھی وافر، انہوں نے ایکسپورٹ کی، اور جب ان سے ہمیں حکومت ملی تو اپنا کتنا 30 لاکھ ٹن گندم ہمیں درآمد کرنی پڑ رہی ہے، جس میں سے میرے خیال میں ہم 15 لاکھ ٹن درآمد کر چکے ہیں۔ تو اس طرح انہوں نے زراعت کو تباہ کیا، اس طرح انہوں نے اور بہت سی خرابیاں کی ہیں، لا اینڈ آرڈر کو مجھے خراب آگے کیا۔ کیا بتا دیں، جو ہو گیا وہ ہم سب دیکھ چکے ہیں، آگے کا پلیز بتا دیں۔ صدیق آگے الفاروق کا میں صاحب جو بتا رہا ہو ہوں آپ کو چکا جی۔ اس پہ مٹی ڈالیں، ابھی مجھے صرف آگے کا بتائیں۔ اس وقت عام عوام، پاکستان کی 22 کروڑ آبادی، آپ کی حکومت ہے، معاشی چیلنجز ساری صورتحال میں آپ کو بہت زیادہ ہیں، بیڑا غرق ہو چکا ہے معیشت کا، آج بھی ڈالر 2 روپے مزید مہنگا ہوا ہے۔ اس ساری سچویشن میں اسٹاک مارکیٹ نیچے جا رہی ہے، اکنامک سیکیورٹی، اکنامک کرائسس، ان کے لیے کیا پلان ہوگا، کیسے ان کو ساتھ لے کے چلیں گے اب تاکہ آپ کے لیے آسانیاں ہوں؟ جی کل سے انشاءاللہ ڈالر جو ہے وہ بہتر ہونا شروع ہو جائے گا، اور آپ کا سٹاک ایکسچینج ٹھیک ہوگا، بہتر ہوگا۔ اس اوکے کے علاوہ میں نے آپ کو بتایا جو IMF کے ساتھ انہوں نے معاہدے کیے ہوئے ہیں، وہ IMF کے ساتھ معاہدے ہمیں پورے کرنے پڑ رہے، اگر نہ کرتے تو پاکستان کو IMF اور ورلڈ بینک اور ایشین ڈیولپمنٹ بینک یہ سب ڈکلیئر کر دیتے نادہندہ، تو اس صورتحال میں بہت ہی خطرناک معاملات تھے۔ اب ہم نے معیشت کو بنیادی طور پر بہتر کیا ہے، بینکوں میں اصلاحات کی ہیں، جنہوں نے ڈالر کا میں فراڈ کیا کچھ بینکوں نے، ان کو ہم نے پکڑا ہے، اس کی غیر قانونی جو کاروبار ہو رہا تھا ان کو ہم نے روکا ہے۔ آئندہ آپ کو انشاءاللہ اس میں بہتری نظر آئے گی۔ اس مشکل کے باوجود 50 لاکھ پاکستانی ان 6 مہینوں میں بیرون ملک روزگار حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ اب وہ بھی زر مبادلہ بھیجیں گے، تو اس کے ساتھ ساتھ زراعت کا ایک بہت بڑا پیکیج جناب وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے دیا ہے 1400 ارب روپے کا، اور اس میں جو ہے وہ قرضے ہم دے رہے ہیں کسانوں کو، ادھر ہم جناب علی کو ٹریکٹرز اور زمین میں بیج ڈالنے کے لیے کھاد ہم امپورٹ کرنے کے لیے ہم نے بات کر لیا بر وقت تاکہ آ جائے، تاکہ گندم کی فصل بھی بہتر ہو، باقی فصلیں بہتر ہوں۔ اس سب کا جو اثر ہے وہ آ جائے گا عوام کی زندگی پہ۔ ساتھ دعا کریں، اور کچھ آثار ایسے ہیں کہ روس یوکرین جنگ بند ہو جائے، اس کے بھی اثرات ہوں گے، لیکن اپنا ایک بات میں رضا ضرور عرض کروں گا کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ دن جو ہے وہ 1 گھنٹے میں ختم ہو جائے اور رات جو ہے وہ بھی 30 منٹ میں ختم ہو جائے۔ نہیں، رات اپنا وہ وقت پورا کوئکلی کرے بتا گی۔ دیجئے کہ حکومت نے، صدیق الفاروق صاحب ٹھیک ہے، کوئکلی بتا دیجئے کہ حکومت نے کیا تیہ کیا ہے اب، اور فیصلہ کیا کیا ہے عمران خان صاحب کے لانگ مارچ کے حوالے سے؟ لانگ مارچ
जो उन्होंने क्योंकि दफा इजाजत 144 तो आप लगा चुके हैं इस्लामाबाद में जी। जो इजाजत उन्होंने मांगी है वो कंडीशनल इजाजत दी है, उनमें से एक शर्त की भी वायलेशन करेंगे तो फिर कोई इनके लिए माफी नहीं है। पुरअमन शराइत पूरी करते हुए जहाँ जगह कहा है वहाँ चले जाएं, बैठते हैं तो बैठें, हाँ लेकिन कानून हाथ में नहीं लेने देंगे हम इंशाल्लाह। ठीक हो गया है, बहुत शुक्रिया। सिद्दीकुल फारूक हमारे साथ मौजूद थे। नाजरीन, यकीनी तौर पर पाकिस्तान के अंदर जो आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से एक हैजान की सी सूरत हाल थी, वो अब स्मूथ सेलिंग के बाद बेहतर हो गई है। और दुआ गो यही है और उम्मीद भी यही करते हैं कि पाकिस्तानी सियासत के दोनों कंपोनेंट, चाहे वो अपोजिशन हो या हुकूमत, अब मिल बैठे आवाम की फलाह भलाई के लिए, आवाम के लिए। क्योंकि जो इस वक्त इकोनॉमिक चैलेंजेस हैं, इकोनॉमिक सिक्योरिटी के जो चैलेंजेस हैं, वो बहुत ज्यादा इस वक्त स्टेक पर है पाकिस्तान की। और आइंदा आने वाले दिनों में उम्मीद यही करते हैं कि जो अस्करी क़यादत ने की कमान अब जिन्होंने संभाली है, इंशाल्लाह ताला वो पाकिस्तान को इन चैलेंजेस से, जिस तक मौजूदा दरपेश सूरत हाल है पाकिस्तान को, चाहे वो इकोनॉमिकल हो या पॉलिटिकल हो, सब में जो है बेहतरी के लिए कारसाज साबित हो। इसी के साथ ही अपनी मेजबान रजा सफी को दीजिए इजाजत। पाकिस्तान जिंदाबाद।